मेरा पाकिस्तान की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि आपको हमारी तमाम आने वाली वीडियोस बआसानी मिल सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट हारिस भट्टी। मेरे साथ मौजूद हैं हिम्मत और बहादुरी की एक खूबसूरत मिसाल सईदा जबीन साहिबा। इनकी कहानी कुछ यूँ है कि तकरीबन पिछले 22 साल से ये लाहौर की सड़कों पर गाड़ी चला रही हैं। पिछले 4-5 साल से करीम पर ये गाड़ी चलाती हैं और तकरीबन पिछले 22 साल से लाहौर की सड़कों पर ये कंटिन्यूसली गाड़ी चला रही हैं। पहले माँ जी ड्राइविंग सिखाती थी और उसके बाद इन्होंने तकरीबन 4 साल कबल करीम पर गाड़ी भी चलानी शुरू की। इनकी ज़िंदगी की कहानी कुछ यूँ है कि 20-21 साल पहले जब इनके खावंद की वफ़ात हुई तो उसके बाद इन्होंने हिम्मत नहीं हारी बल्कि घर से निकली और कहानी के बाद इनकी सुनेंगे कि किस तरह इन्होंने लोगों के घरों में भी काम किया अपनी बच्चियों की अच्छी परवरिश के लिए, और अब भी पिछले 4 साल से करीम पर गाड़ी चलाकर अपने घर का बहुत अच्छे तरीके से गुजर बसर कर रही हैं। और आप अक्सर देखते हैं कि ख़वातीन को कि अगर इनके खावंद फौत हो जाएँ, कोई ज़िंदगी का कोई हादसा पेश आ जाए तो हिम्मत हार जाती हैं, लेकिन सईदा जबीन साहिबा उन तमाम ख़वातीन के लिए खूबसूरत मिसाल हैं कि जिन्होंने अपनी इस जो इनको एक अब ये कह सकते हैं कि एक धचका लगा खावंद का दुनिया से चले जाना, लेकिन उसके बाद इन्होंने ये नहीं सोचा कि उससे शादी कर लूँ, बल्कि नहीं, अपनी बच्चियों की परवरिश करने के लिए खुद निकली और बड़े खूबसूरत तरीके से परवरिश करी। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम अस्सलाम। माँ जी कैसी हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माँ जी बड़ी खुशी हुई मुझे आपको देख के एक तो माशाल्लाह आप बापर्दा खातून हैं और पिछले 22 साल अगर पीछे चले जाएं तो क्या हुआ, क्या था खावंद को, क्या मामला क्या हुआ था कि उनकी वफ़ात क्यों हुई थी? मेरे मियाँ की एज उस वक़्त 32 साल थी। अच्छा। तो उनको हार्ट अटैक हुआ था। ईद का दिन था, बकरा ईद का दिन था, तो वो डॉक्टर ही नहीं मिला गांव में हमें। अच्छा। इसलिए वहाँ पे उनकी डेथ हो गई। माँ जी अच्छा, आपका जो ताल्लुक़ है वो पीछे गाँव से है कहीं? हाँ जी, मैं दीपालपुर। अच्छा, दीपालपुर से इनका ताल्लुक़ है। तो माँ जी 32 साल की उम्र में आपके खावंद जब दुनिया से चले गए तो ख़वातीन को होता है कि अगर खावंद दुनिया से चले जाएं तो दूसरी शादी भी कर लेती हैं, तो आपने शादी क्यों की नहीं की? बच्चे थे आपके? कितने बच्चे थे आपके? मेरे 2 बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। अच्छा। बेटी मेरी 1.25 साल की थी, बेटा मेरा 4 साल का था। शादी की कोशिशें की थी लेकिन जो भी मिलता था कहता था बच्चे छोड़ दो, बच्चे छोड़ दो, बच्चे छोड़ दो। अब बच्चे तो शादी जो करनी थी बच्चों के लिए ही करनी थी, बिल्कुल, अपनी ज़ात के लिए तो नहीं करनी थी। तो जब बच्चे ही छोड़ देने थे तो फिर क्या फ़ायदा शादी करने का। इसलिए फिर मैंने वो कोशिश छोड़ दी। मैंने कहा नहीं, मुझे खुद ही हिम्मत करनी है। और स्टार्टिंग में मेरे बच्चे क्योंकि बहुत छोटे थे, अच्छा, इसलिए मैंने घरों में काम किया है। अच्छा, यानी कि आप घरों में भी काम करती रही हैं? हाँ जी। तो माँ जी ये 22 साल कबल आपने गाड़ी किस तरह चलानी शुरू की? क्या हुआ उस वक्त, किसी ने कोई आपकी हेल्प की थी या खुद मेहनत करके मजदूरी करके कोई आपने ये गाड़ी खरीदी? नहीं, मैंने गाड़ी, ये मेरी अपनी गाड़ी नहीं है ज़ाती। अच्छा। मैं पहले जो मैं जॉब करती थी वो मैं ड्राइविंग स्कूल में जॉब करती थी, ड्राइविंग स्कूल वालों की गाड़ी थी। अच्छा। ये भी मैं किसी की गाड़ी चलाती हूँ और वो मुझे सैलरी देते हैं। अच्छा, यानी कि किसी की गाड़ी चला रही हैं और हिम्मत और बहादुरी की बड़ी खूबसूरत मिसाल है। तो माँ जी जब आप शादी करने की कोशिश करती थी या अगर आपको कभी क्या हुआ तो था शादी कर लूँ, तो क्या होता क्या था? क्या लोग कहते थे कि बच्चों को छोड़ दो, क्या मामला था? जी, जारी बात है, वो यही चाहते थे कि जी आपको तो हम खर्चा वगैरह ये वो सारा कुछ अफोर्ड कर, लेकिन आपके बच्चों को नहीं पाल सकते। तो माँ जी अब माशाल्लाह आपके बच्चे जवान हैं, क्या क्या उनकी उम्रें कितनी है? मेरा बेटा माशाल्लाह 26 साल का है, माशाल्लाह माशाल्लाह, मैरिड है, उसके 3 बच्चे हैं माशाल्लाह। बेटी मेरी जो है वो BS ऑनर कर रही है, माशाल्लाह, 22 साल की है वो। माशाल्लाह। नाज़रीन कितनी खूबसूरत बात है कि बच्चों को पढ़ाया भी और माशाल्लाह बच्चे की शादी की है और माशाल्लाह उसके बच्चे भी हैं, और जो इनकी बेटी है वो BS ऑनर कर रही हैं। तो माँ जी खावंद की दुनिया से चले जाने के बाद आपको सोचा था कि मैं इतनी बहादुर खातून बन के सामने आऊँगी कि बच्चों को पढ़ाऊँगी भी, उनकी शादियाँ भी करूँगी, और कंटिन्यूसली आज भी आप मेहनत कर रही हैं? नहीं, शुरू में तो खैर मेरे में सोचा नहीं था कि मैं इतनी बहादुर बन जाऊंगी, लेकिन बस फिर अल्लाह का नाम लेकर निकली हूँ तो अल्लाह ताला मदद करते गए हैं और मैं अल्लाह के सहारे चलती रही हूँ। आज दिन तक मैंने जो भी काम किया है अल्लाह की मदद के बगैर मैं कुछ नहीं कर सकती थी। अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी है, अल्लाह ने ही मुझे सेहत दी है कि मैं अब तक काम कर रही हूँ। तो माँ जी आपका जो टाइम ये ड्राइविंग का दुरानिया कितना होता है, कितनी देर चलाती हैं? मैं तकरीबन 15-16 घंटे ड्राइविंग चलाती हूँ। सुबह 6:15 बजे घर से निकलती हूँ और रात को 8-9 बजे घर आती हूँ। नाज़रीन उम्र 53 साल है और 53 साल की उम्र में भी 16-17 घंटे लाहौर की सड़कों पर गाड़ी चलाती हैं, और आप
ان کو جتنا ان کی داد رسی کی جائے, جتنا ان کو اپریشیٹ کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ہی کم ہے. تو ماں جی چلاتے ہوئے ہاتھ کبھی کوئی مسئلے مسائل تو نہیں ہوتے, کیونکہ خاتون ہوتے ہوئے آپ کے ساتھ مرد حضرات بھی بیٹھتے ہوں گے اوپر پہ جب کرواتے ہیں, تو کبھی کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں ہوا آپ کے ساتھ؟ نہیں, شکر الحمدللہ. میں ہمیشہ گاڑی جب بھی چلانا شروع کرتی ہوں باوضو ہو کے بیٹھتی ہوں ماشاءاللہ, اور درود شریف پڑھتی رہتی ہوں. شاید اسی کی ہے کہ میں آج دن تک وہ نہیں کر سکی ہوں, یعنی میرے ساتھ کوئی اس طرح کا حادثہ نہیں پیش آیا. اور لڑکیاں میرے ساتھ بیٹھ کے بڑے اپریشیٹ کرتی ہیں. وہ خواتین تو وہ خوش ہوتی ہوں ہاں گی جی. کیونکہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے اپنے آپ کو اور سیکیور فیل کرتی ہیں کہ ہاں ہم جی. کہیں جا رہی ہیں تو اماں جی کے ساتھ ہی جا رہی ہیں. جی جی بالکل. تو ماں جی بچے اب کیا آپ کا بچے نہیں کہتے کہ بس ٹھیک ہے آپ کی عمر زیادہ ہو گئی ہے, یا خود دل نہیں کرتا گھر بیٹھنے کو کہ محنت کرنی ہے؟ نہیں, ابھی بیٹی کی شادی کرنی ہے مجھے, اور بیٹا بھی کوئی پڑھا ہوا نہیں ہے, رکشہ چلاتا ہے, وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کرتا ہے. ابھی میں نے بیٹی کی شادی کرنی ہے تو ظاہری بات ہے اس کے لیے تو مجھے ابھی کام کرنا پڑے گا. ہائے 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 ناظرین, لیکن میں ایک بات کہوں گا کہ میں سمجھتا ہوں کہ اماں جی جو کہ محنت کرتی ہیں اور ان کے پاس اپنی گاڑی نہیں ہے, لیکن دیکھنے والوں سے میری گزارش یہ ہے, ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آپ ان کی ہیلپ کے طور پہ, بے شک قرض کے طور پر ہی, اگر ماں جی سے رابطہ کریں تاکہ ماں جی اپنی گاڑی خرید لیں. تو ماں جی ڈیلی کا گاڑی کا کتنا رینٹ پے کرتی ہیں؟ میں رینٹ نہیں پے کرتی, میں سیلری لیتی ہوں ان سے, وہ مجھے 20,000 روپے سیلری دیتے ہیں, میں رینٹ نہیں دیتی. تو ناظرین اگر آپ سوچیں کہ اگر ان کے پاس اپنی گاڑی ہو تو ڈیلی کی جتنی بھی ان کی ارننگ ہے ان کے پاس ہو, جتنا بھی کمائیں ان کے پاس ہو, تو ماہانہ 20,000 میں بڑا مشکل گزارا ہوتا ہے. اور آج کے دور میں واقعی 20,000 روپیہ تو اب راشن ہی پورا ہو جائے تو بڑی بات ہے. تو ماشاء اللہ آگے انہوں نے بیٹی کی شادی کرنی ہے, لیکن ان کو اپریشیٹ اس بات پہ کیجیے کہ ان کم وسائل کے ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی بچی کو پڑھایا اور اسٹل پڑھا بھی رہی ہیں ماشاء اللہ, بیٹے کی شادی بھی کی ہے. تو ماں جی اگر کوئی آپ کو کوئی دیکھنے والے لوگ اگر کوئی گاڑی لے دیں تو آپ مناسب سمجھیں گی اس چیز کو؟ مطلب کہ اکثر لوگ ہوتا ہے کہ نہیں نہیں کوئی بات نہیں میں خود ہی کروں گی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کو وہ گاڑی لے کے دے تو آپ کو یہ ایکسیپٹ کر لینا چاہیے. ہاں, لیکن جس طرح آج کل کے لوگ تصویریں کھنچوا کے اور مشہوریاں کر دیں تو وہ تو میں نہیں کروں گی. تو لیکن اگر جس طرح کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک ہاتھ دیں اور دوسرے کو پتہ نہ چلے, بالکل بالکل, تو پھر بالکل نہیں, بڑی بات ان کی بالکل ٹھیک ہے کہ اکثر لوگ ہمارے پاکستانیوں میں یہ چیز اب بڑی ایک انہیں پائی جاتی ہے کہ اگر کسی کی مدد کرنی ہے تو مدد ایسی کرنی ہے کہ زمانے کو بتا کے مدد کرنی ہے کہ بھئی میں فلاں بندے کی مدد کر رہا ہوں. لیکن جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں سفید پوش لوگ, وہ یہ چیزیں کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے. ماں جی کا شمار بھی ان لوگوں میں ہے, لیکن ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی مجھے گاڑی لے کر بھی دے گا تو ایسا نہ ہو کہ بھائی تصاویر کھنچوائے یا بتائے کہ بھئی میں نے فلانے بندے نے لے کے دی ہے, کوئی ویڈیو بناؤ, کچھ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ بے شک قرض کے طور پر ماں جی کے ساتھ رابطہ کر کے میں سمجھتا ہوں کہ ماں جی کو اپنی گاڑی لے دیں تاکہ اپنی زندگی کے معاملات ہیں مزید بہتر کر سکیں. ماں جی کو آخر میں پیغام دینا چاہیں پاکستانی بیٹیوں کو, پاکستانی ماؤں کو, پاکستانی بچیوں کو؟ میں یہی خواتین کو خاص کر میں یہی پیغام دینا چاہتی ہوں, ہمت اور کوشش کریں. یعنی کہ خواتین کسی میل سے کم نہیں ہیں. جتنا کام خواتین کرتی ہیں میرے خیال سنسیئرٹی کے ساتھ اتنا میل نہیں کرتے. اور ہمت کریں, کوشش کریں, اللہ کی مدد انشاءاللہ ان کے ساتھ شامل حال رہے گی اور وہ کامیاب ضرور ہوں گی. بالکل جی, بڑا خوبصورت پیغام دیا ماں جی نے. اور ماں جی کا نمبر اسکرین پر چل رہا ہے, اگر کوئی ان سے رابطہ کرے تو ان کی بجائے اس کے کہ ڈسٹرب کرنے کے, اگر کوئی ہیلپ کرنا چاہتا ہے تو ہیلپ کے لیے کال یا میسج کرے, ڈسٹرب نہ کریں, کیونکہ خود بھی یہ سارا دن ورکنگ کرتی ہیں اور 15-16 گھنٹے لاہور کی تپتی گرمی میں اپنی بچی کے لیے سارا دن محنت کرتی ہیں تاکہ اپنی بیٹی کو بہترین سے بہترین مستقبل پرووائڈ کر سکے. دیکھتے رہیے میرا پاکستان. اللہ حافظ.